अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा जो है मुसलमानों में दिलचस्पी लगता है कि ख़त्म होती जा रही है या कम हो रही है, और दूसरी कौमों की दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। अमरीकी फ़ौज के बाद अब मशरिक़ वस्ता में रशिया की भी फ़ौज मुतहर्रिक हो चुकी है, और कुछ ऐसी खबरें मौसूल हुई हैं कि रशियन फ़ौज भी शाम में अमेरिकन फ़ौज की बमबारी के रद्द अमल में जवाबी कार्रवाई कर डाली उसमें। अब जबकि हिजबुल्लाह ने भी अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर हमले का दावा किया है, इस हमले में अमेरिकन फ़ौज को भारी जानी नुकसान पहुंचने की भी इत्तलात है। फ़लस्तीन की अस्करी तंजीमें और इसराइल के दरमियान अमन मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो चुके हैं, और वो आर्जी जंग बंदी के मुआहदे के करीब है। इसराइल और फ़लस्तीन की जंग को लेकर अमरीका की इंतज़ामिया जो उसके दरमियान शदीद इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। अमरीका इस जंग से जल्द अज जल्द निकलना चाहता है, लेकिन अब वो इस दलदल में फंसता ही जा रहा है। गाज़ा जंग के हवाले से ये सब और बहुत सी दूसरी मालूमात भी मैं आपको पहुंचाऊंगा, लेकिन इससे पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें। बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस बर वक्त आपको मिल सकती हैं। तो पहले शुरू करते हैं। कुछ ऐसी खबरें मिल रही हैं कि रशियन आर्मी ने भी शाम में अमेरिकन फौज की बमबारी के रद्दअमल पर जवाबी कार्रवाई कर डाली है, और अमेरिकन फिजाइया ने कुछ रोज कबल ईरान नवाज मलेशिया की जानिब से अमेरिकन ड्रोन को निशाना बनाने के बाद शाम के अंदर ईरानी तनसीबात को निशाना बनाया। उसके जवाब में ईरानी मिलिशिया ने मजीद अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाया, लेकिन रशिया ने भी अब मुकम्मल कार्रवाई के रद्दअमल में शाम के अंदर कार्रवाई की है। अब ये कार्रवाई किस नौइयत की है, या इसमें रशियन फजाइया के साथ साथ ज़मीनी फौज ने भी हिस्सा लिया, तो इसकी तफसील तो सामने नहीं आई अभी। लेकिन चूंकि इसराइल और फ़लस्तीन में या इसकी जंग में आप समझ लें कि बहुत से सहाफ़ियों ने अपनी खिदमात सर अंजाम देते हुए जानों की कुर्बानी दी है, लिहाजा इस वक्त मशरिक़ वस्ता के अंदर सहाफ़त करना तो कोई आसान काम नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल में बाज़ औक़ात किसी वाक़ये की मुसद्दिक़ा मालूमात में कुछ वक्त ज़रूर लग जाता है। ताहम पिछले काफ़ी सालों से रशिया और अमरीका शाम के अंदर आमने सामने भी हैं, और उन्होंने कभी भी एक दूसरे को बराह रास्त निशाना नहीं बनाया, और ये एक दूसरे के हामी ग्रुप्स को फौजी कार्रवाइयों का निशाना बनाते हैं। ईरान भी रशिया के लिए उतना ही कीमती है जितना अमरीका के लिए इसराइल। लिहाजा ईरानी तनसीबात पर हमले के जवाब में रशिया खामोश रहता तो ये तो मुमकिन नहीं है। लेकिन अब किसी चीज का एहसास ही नहीं हो पा रहा कि एक एक करके तमाम ममालिक किसी न किसी तरह इस जंग का हिस्सा बनते जा रहे हैं। इस आग को ईंधन मिल रहा है और ये बढ़ती जा रही है। पिछले 2 रोज में मजमूई तौर पर मशरिक़ वस्ता में अमेरिकन फौज का काफी जानी नुकसान हुआ है। माली नुकसान को तो खैर अंदाजा ही नहीं है। इसराइल को यह जंग अब एक हफ्ता कमो बेश $1200 मिलियन में पड़ रही है, और बाज अंदाजे इससे भी ज्यादा के हैं। लिहाजा इस जंग को लंबे अरसे तक रखना इसराइल की जड़ें हिला देगा, साथ ही अमेरिका के भी बखिए उधड़ रहे हैं। हिजबुल्लाह ने अमेरिकन फौजी अड्डों पर हमले का दावा किया, और इस हमले में अमेरिकन फौज को भारी जानी नुकसान पहुंचने की भी इतलात है। हिजबुल्लाह ने दावा किया कि शाम में कोनोको गैस फील्ड के नजदीक अमेरिकन फौजी अड्डों पर रॉकेट हमले में 4 अमरीकी फौजी मारे गए। लेबनान की मुजाहमत पसंद जमात हिजबुल्लाह के हामी टीवी चैनल ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि अमेरिकन फौजी अड्डों पर कम से कम 15 रॉकेट्स दागे गए, जिससे अमेरिकन हेडक्वार्टर्स में तनसीबात को भी नुकसान उन्होंने पहुंचाया। और हिजबुल्लाह ने रॉकेट हमलों में 4 अमेरिकन फौजियों की हलाकत का भी कहा कि यह हमला अमेरिका के किए गए हमलों का जवाब है। ताहम अमेरिका की जानिब से हिजबुल्लाह के इस रॉकेट हमले में अपने फौजियों की हलाकत के दावे की तरदीद या तस्दीक नहीं की गई। अलबत्ता इससे पहले अमेरिकन वजीर दिफा जो हैं लॉयड ऑस्टिन, वो हिजबुल्लाह और पासदारान इनकलाब पर अमरीकी हमलों की तस्दीक कर चुके हैं। तो ईरान की हिमायत याफ्ता अस्करी जमात हिजबुल्लाह लेबनान में काफ़ी मजबूत है, और इसराइल पर हमले में हमास की भी मदद की थी, तो जिस पर इसराइल और अमरीका हिजबुल्लाह के ठिकानों को लेबनान और शाम में निशाना बना रहे हैं। तो लेबनीज तंजीम हिजबुल्लाह जो है इस वक्त इसराइल और फ़लस्तीन की जंग में फ़लस्तीन की हर लिहाज से मदद कर रही है। हिजबुल्लाह सियासी और दिफाई लिहाज से एक मजबूत तरीन तंजीम है जिसे ईरान कंट्रोल करता है, और इसराइल के लिए एक बड़ी परेशानी जो है फ़लस्तीनी ग्रुप अल-क़साम ब्रिगेड का लेबनान मुंतकिल होना भी है, क्योंकि लेबनान की सरहदी इलाकों से अब दोनों तंजीमें मिलकर इसराइल के खिलाफ कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं, और इसराइली फ़ौज गाज़ा के अंदर अभी तक मुज़ाहमती तंजीमों के खिलाफ कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकी है। और दूसरी तरफ लेबनान की सरहद पे बढ़ती हुई कशीदगी और मुसलसल हमले जो हैं इसराइल के लिए किसी ड्रोन ख्वाब से कम नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ इसराइल को निशाना बनाया गया, उसमें इसराइली फौज को शदीद जानी और माली नुकसान हुआ। फ़लस्तीन की अस्करी तंजीमें और इसराइल के दरमियान अमन मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो गए, और वो आर्जी जंग बंदी के मुआहदे के करीब है। मकबूजा फ़लस्तीन की मुज़ाहमती तहरीक के अस्करी विंग अल-क़साम ब्रिगेड ने
اسرائیل سے 5 دن کی جنگ بندی کے بدلے 70 یرغمال خواتین اور بچوں کی رہائی پر آمادگی ظاہر کر دی۔ آڈیو پیغام میں القسام بریگیڈ کے ترجمان نے کہا کہ قطری ثالثیوں کو بتایا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ 5 روزہ جنگ بندی کے بدلے غزہ میں قید 70 خواتین اور بچوں کو رہا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو ابو عبیدہ کا کہنا تھا کہ قطری ثالثیوں کو بتایا گیا کہ 5 روز کے دوران مکمل جنگ بندی اور ہر انسانی امداد کی اجازت ہونی چاہیے۔ غزہ میں مسلسل 38ویں روز بھی اسرائیلی طیاروں کی بمباری جاری ہے، شدت سے جاری ہے۔ 7 اکتوبر سے اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 11,400 سے زیادہ ہو چکی ہے اور فلسطینی مزاحمتی گروپ اور اسرائیلی فورسز ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں۔ تاہم اسی دوران قطر جنگ بندی کی کوششیں بھی جاری رکھے ہوئے ہے اور مذاکرات میں ناکامی اور حالیہ مذاکرات میں تعطل کے باعث قطر اسرائیل اور فلسطین کے مابین جنگ بندی کی اپنی کوششیں تو جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن اسرائیل اور فلسطین کی جنگ کو لے کے امریکی انتظامیہ کے درمیان آپس میں اختلافات شدت اختیار کر چکے ہیں۔ امریکن محکمہ خارجہ اور انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ایجنسی یعنی USAID کے درجنوں عہدیداران نے ایک انٹرنل میمو پہ سائن کیے ہیں جس میں غزہ میں فلسطینیوں کی زندگیوں کو اہمیت نہ دینے پر وائٹ ہاؤس پہ شدید تنقید کی گئی ہے۔ ایک امریکن عہدیدار نے اس میمو پہ دستخط کرتے ہوئے غزہ جنگ کے حوالے سے صدر جو بائیڈن کی حکمت عملی کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ وائٹ ہاؤس اس جنگ کو روکنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور میمو میں امریکن سطح پہ الزام عائد کیا گیا کہ وہ غزہ میں اسرائیلی جنگی جرائم کو روکنے میں ناکام رہے ہیں۔ اب بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے اسرائیلی حکومت کو کسی واضح یا قابل اقدام ریڈ لائنز کے بغیر غیر مشروط فوجی معاونت جاری ہے، اور یہ میمو محکمہ خارجہ کی پالیسی آفس میں 3 نومبر کو بھیجا گیا۔ اس طرح کے میموز یوزلی تو خفیہ رکھے جاتے ہیں اور ان کے ذریعے سفارتکاروں کی جانب سے اندرونی طور پہ محکمہ خارجہ کی پالیسیز پہ اعتراضات کیے جاتے ہیں۔ ویتنام کی جنگ کے بعد یہ طریقہ کار مرتب ہوا تھا کہ اندرونی طور پہ غلطیوں کی نشاندہی کی جائے اور ان کو درست کیا جائے، اور اس میمو سے امریکن حکومت کے اندر موجود اختلافات کا اندیا بھی ملتا ہے۔ اور اس سے پہلے بھی گزشتہ ہفتے ایک میمو میں محکمہ خارجہ کے عہدیداران کی جانب سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ امریکہ اسرائیل سے جنگ بندی کا مطالبہ کرے۔ اب اسرائیل نے غزہ میں بچوں کے ہسپتال کے تہہ خانے سے فلسطین کی مزاحمتی تنظیم کے ہتھیار برآمد کرنے کا دعویٰ کیا۔ اسرائیل نے غزہ میں بچوں کے ایک ہسپتال کے تہہ خانے میں تصاویر جاری کی جس میں اسلحہ دکھایا گیا، اور اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا کہ یہ اسلحہ ہسپتال کے تہہ خانے سے ملا۔ تو اسرائیلی فوج کے ترجمان نے دعویٰ کیا کہ اسلحے میں گرنیڈز اور خودکش جیکٹ سمیت دیگر دھماکہ خیز مواد شامل ہے۔ تو اسرائیلی فوج کے ترجمان نے تہہ خانے میں نہ صرف ہتھیاروں بلکہ اسرائیلی یرغمالیوں کے رکھے جانے کا بھی دعویٰ کیا۔ ترجمان نے دعویٰ کیا کہ تہہ خانہ ایک کوارٹر کے طور پر بھی استعمال ہوا ہے جس میں ایک چھوٹا کچن بھی شامل ہے، جبکہ اس میں ایک سرنگ بھی ہے جو حماس کے سینئر نیول کمانڈر کے گھر تک جاتی ہے، اور حماس اسی ہسپتال سے غزہ پہ کنٹرول اور اسرائیل کے خلاف جنگ کرتا ہے۔ تو اسرائیل کے جنگی جرائم اس قدر تشویشناک ہیں کہ ایسے انہیں چھپانے کے لیے اس طرح کی باتوں پہ اور اس طرح کی فیک چیزوں کا سہارا لینا پڑ رہا ہے۔ اسرائیلی فوج فلسطینی بچوں کو ویسے تو اپنا آسان ہدف سمجھتی ہے، بہرحال اسرائیل کو الشفا ہسپتال کو بچانا ہوگا۔ معاملے پر اسرائیلیوں سے رابطے میں ہو امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن۔ اسرائیلی فوج غزہ کے سب سے بڑے الشفا ہسپتال کے دروازے تک پہنچ گئی ہے، جبکہ وہاں موجود طبی عملے نے خبردار کیا کہ نوزائیدہ بچوں سمیت مریضوں کی شہادتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ اسرائیلی فوج نے کئی روز سے الشفا ہسپتال کو گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور اس کے اندر موجود ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ بجلی کے جنریٹرز کے لیے ایندھن نہ ہونے کے باعث وہ مریضوں کا علاج کرنے سے قاصر ہیں۔ تو اس سے پہلے WHO نے بتایا تھا کہ الشفا ہسپتال مکمل طور پہ اب غیر فعال ہو چکا ہے، جبکہ فلسطینی حکام نے کہا تھا کہ ہسپتال کے محاصرے اور ایندھن کی کمی کے باعث 3 دن میں 32 مریض انتقال کر چکے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ عالمی طاقتوں کی پالیسیز جو ہیں بڑی دوغلی اور منافقانہ ہوتی ہیں۔ پہلے امریکہ نے اسرائیل کو ہر طرح کا مہلک اسلحہ دیا اور کھلی چھوٹ دی کہ وہ اسے سکولز، کالجز، یونیورسٹیز، ہسپتال، ایمبولنس سب پہ استعمال کرے، جیسے چاہے استعمال کرے، اور اب ہسپتال بچانے کے بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ تو جب سب کچھ اجڑ چکا تو یہ بیان دینے کا کیا فائدہ؟ بہرحال اللہ پاک فلسطینیوں پہ رحم فرمائے۔ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا تاکہ یہ ساری چیزیں دوسروں کو بھی پتہ چلے۔ مجھے نہیں پتا مین سٹریم میڈیا کتنی اس کے پر رپورٹنگ کر رہا ہے، لیکن ہمارا جو کام ہے ہم آپ تک خبریں لے کے آ رہے ہیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔